मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सब्ज़ सफ़ेद यूट्यूब चैनल और प्रोग्राम हम वतन में। मैं हूं आपका मेज़बान क्रिस्टोफर इनोसेंट। नाज़रीन, कहते हैं कि एवरीथिंग दैट हैपन्स हैज़ अ रीज़न। इस सिलसिले में आप पहले भी एक प्रोग्राम देख चुके हैं। पिछला प्रोग्राम में हमने जो रोज़मर्रा के वाक़यात हैं जैसे आजकल हो रहे हैं उसके बारे में हमने बात की थी। आज फिर हम एक ऐसा वाक़या, क्योंकि कहते हैं ना कि जो भी वाक़यात होते हैं उसके पीछे उसके कोई मुहर्रकात होते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमारे मुल्क में करोना वायरस जो है उसने हमें बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रखा है। और आज हम देखेंगे कि अज़रूए बाइबल, ये जो वबा है इसके पीछे क्या इसके मुहर्रकात हैं, बाइबल क्या कहती है। मेरे साथ मौजूद है लाइन पर एक बिब्लिकल स्टूडेंट हैं जिसे पहले भी आपने सुना था। आज फिर हमने उनको ज़हमत दी है और उनसे यही सवाल है कि ये करोना वायरस जो है इसके पीछे क्या मुहर्रकात है। आइए देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। जो आपने फरमाया कि ये वबाओं का जो सिलसिला है जो गुज़श्ता दिनों में भी रहा और जो शायद आने वाले दिनों में भी रहे, उसके ताल्लुक से तवारीख की दूसरी किताब है, उसका 7वां बाब है और उसकी 14वीं आयत मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। और अगर हम उसकी जो है वो 14वीं आयत को पढ़ने से पहले अगर 13वीं आयत को मुलाहिजा फरमा लें तो वहां पर बड़ी खूबसूरत बात हमारे जो ये जवाब है उसका, हमें जो सवाल है उसका जवाब एक मिल जाता है। इसका भी थोड़ा सा सियाको सबाक समझने की जरूरत हमें पड़ेगी, लेकिन पहले हम उस आयत की तरफ जाते हैं। खुदामंद खुदा खुद फरमा रहे हैं, लिखा कि अगर मैं आसमान को बंद कर दूं कि बारिश ना हो, या टिड्डियों को हुक्म दूं कि मुल्क को उजाड़ डालें, या अपने लोगों के दरमियान वबा भेजूं। फिर 14वीं आयत आ जाती है, लिखा है कि तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। ये एक जो खुदावंद का बयान है, जो खुदावंद ने जवाब दिया, ये एक दुआ का जवाब है। जैसे अगर हम पढ़े तो सुलेमान बादशाह जो बुजुर्ग दाऊद के साहबजादे हैं, उन्होंने जब हैकल को तामीर किया जो खुदावंद ने बताया था जिस तरह से, उसी तरह से तामीर करने के बाद मिंबर पे खड़े होकर खुदा से ये दुआ की थी कि खुदा, ये घर मैंने तामीर जो किया, जो तेरे लिए किया, जो तेरे नाम से कहलाएगा, इस घर में जो शख्स आ जाए तो तू उसकी मेहरबानी करके दुआ सुन लेना। 6ठा बाब पढ़ें तो उसमें ये तफसील से सब कुछ बयान है। और फिर ये भी अर्ज की कि अगर कोई ना आ सके, अगर वो इस तरफ को रुख करके ही दुआ कर ले तो उसकी भी सुन लेना। और अगर कोई इस घर में आ जाए और 2 पार्टियां, 2 फरीकैन मौजूद और वो किसी किस्म का हलफ या कसम एक दूसरे को दिलाने लगे तो वो भी तुम मान लेना। इस तरह से खुदा के हजूर में बड़ी गुजारिशात है, वो तफसील से मैंने अर्ज की कि वहाँ लिखा है, वो आप पढ़ सकते हैं। तो उस दुआ के जवाब में जब वो ईद वगैरह सारे कुछ हो चुका तो ये लिखा है यहाँ पर कि वो जो अपना सुलेमान बादशाह है वो घर, खुदा के घर का सारा काम तमाम करके जब अपने घर चले गए तो वो जब सोने के लिए बैठे थे तो वहां पर लिखा है कि खुदावंद जो है वो उस पर जाहिर हुए और उन्होंने इन बातों का जवाब यूं दिया कि अगर मैं आसमान को बंद कर दूं। यहाँ पर जो इस आयत में हमें पता चलता है, आसमान को बंद करने के, या मींह ना हो या टिड्डियों का आ जाना ताकि वो उजाड़ डालें और लोगों के दरमियान वबा का भेजना, ये भी एक जो है वो नाराजगी का इजहार नजर आता है। क्योंकि इसके पीछे रीजन वही है जो हुक्मदूली है, जो खुदा की नाफरमानी है। उसके वक्त खुदा जब वो अदालत के लिए आएगा तो वो हम
جانتے ہیں کہ عادل خدا ہے پھر اس میں رحم کا عنصر نہیں ہوگا. وہ عدالت کے مطابق کہتا ہے کہ پھر اگر ایسا ہو جائے وبائیں آ جائیں, بارش نہ ہو اور ٹڈیاں ملک کو اجاڑنے کے لیے آ جائیں, تو پھر وہ کہتا ہے کہ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام, دیکھیں یہ میرے لوگ آپ سمجھتے ہیں, آپ انگریزی کے پروفیسر بھی ہیں, آپ یہ میرے جو ہے پوزیسو ناؤن استعمال کیا, خدا نے اپنی ملکیت ظاہر کر دیا یہاں پر لوگوں کو. وہ اپنے لوگ اس نے کیا کہ کہتا ہے کہ اگر گو کہ وہ نافرمان بھی ہیں تو بھی میرے لوگ ہیں کیونکہ میرے نام سے کہلاتے ہیں. وہ 4 کام اس میں بتائے گئے کیا کریں گے. پہلے تو وہ خاکسار بن جائیں. خاکسار یہ جو ہے یہ لفظ فارسی کا ہے. خاک کا مطلب ہے مٹی اور سار کا مطلب ہوتا ہے مانند, یعنی خاک کی مانند اپنے آپ کو جھکا دیں, عاجز بن جائیں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ مغروری کو چھوڑ دیں, اپنے آپ میں نرمی لائیں اور دعا کریں. پھر لکھا کہ میرے دیدار کے طالب ہوں. یہ ترجمہ اردو میں جو کیا ہے میرے دیدار کے طالب ہوں, اس سے مراد ہے کہ وہ اس کی پریزنس میں رہیں, اس کے ڈر میں رہیں, اس کے خوف میں رہیں, اس کے حضور میں رہیں. اور لکھا ہے کہ میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں. یہ واضح بات ہے, جو بھی راہیں جو دنیاوی راہیں ہیں جو خدا کی طرف سے نہیں ہے, جو انسان کی اپنی بنائے, ان سے پھریں. تو لکھا ہے کہ میں آسمان پر سے سن کے ان کا کیا معاف کروں گا, گناہ. اس کا مطلب ہے یہ پیچھے جو کچھ بھی ہو رہا ہے گناہ کے سبب سے ہو رہا ہے, اس کا وعدہ وہ فرما رہے ہیں کہ میں سن کر معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا. یہاں پر بڑے واضح یہ بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ خدا اپنے لوگوں کو معاف کرنا چاہتا ہے, لیکن وہ چاہتا ہے کہ اگرچہ کبھی کوئی غلطی, گستاخی, نافرمانی ہو گئی ہے تو اچھا انسان وہ ہے کہ جب اسے جس وقت بھی پتہ چل جائے وہ لائق طور سے اپنی غلطیوں کا, گناہوں کا اقرار کرے, اپنے مالک حقیقی کے ساتھ اپنے جیتے جی اس کے سامنے خاکسار بن کر دعا کرے, اس کے دیدار کا طالب ہو, اپنی راہوں سے پھر جائے. خدا کا وعدہ ہے کہ وہ آسمان پر سے سن کے گناہ معاف کر دے گا. اور یہ صرف اس شخص ہی کو نہیں بلکہ لکھا ہے کہ ملک کو بحال کر دوں گا. اور یاد رکھیں کہ بحالی کی ضرورت وہاں ہی ہوتی ہے جہاں بے حالی ہو. تو ہمارا خدا جو بائبل کا خدا ہے, جس کو ہم مانتے ہیں, جس نے یہ کل کائنات کو خلق کیا ہے, وہ خدا معاف کرنا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم معاف کریں. اور مجھے حوالہ یاد آ گیا, یوئیل نبی کا صحیفہ ہے, اس کے 2 باب میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ہم جو بنین و انسان ہیں, اگر ہم خداوند اپنے خدا کی باتوں کو مان لیں گے تو خدا اتنا مبارک خدا ہے کہ وہاں لکھا ہے کہ جو کچھ تیرا ٹڈی نے کھایا ہوگا میں تجھے واپس دوں گا. خدا ہمارے نقصان بھی بھر دے گا. میں تمام سامعین سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے زندہ خدا کی طرف رجوع کریں, چاہے کیسی بھی غلطیاں کیوں نہ ہوں, چاہے ہمارے گناہ کیسے کیوں نہ ہوں. اس کے بیٹے کا لہو, خداوند یسوع المسیح کا لہو ہمیں تمام ناراستی سے پاک کرنے اور ہمیں ساری ناراستی سے پاک کر کے خدا کے حضور میں راست باز بنانے کے لیے حاضر ہے. آئے خداوند یسوع المسیح کے اس لہو کو جو کلوری سے بہا ہے, اس کے لہو کو لائق طور سے اپنی زندگیوں میں لیں, اپنے بچوں کی زندگیوں میں لیں, اور ایک مسیح زندگی جو نہ صرف مشل راہ ہے بلکہ خود سے ایک زندگی ہے, اس زندگی کو اپنا لیں تاکہ خدا کا وہ منصوبہ جو بنین و انسان کے لیے ہے وہ پورا ہو سکے. تھینک یو. بہت شکریہ گلبرٹ صاحب آپ کا. آپ نے بڑی تفصیل سے یہ سب کچھ بتایا ہے, اور خدا ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم اس پر عمل کر کے اپنی زندگیوں کو بہتر بنائیں. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. خدا حافظ. بہت شکریہ جی. تھینک یو. خدا حافظ.